अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप लोगों को ईद मुबारक। अप्रैल का महीना ख़त्म, माह मई का आगाज़। तो पिछला महीना यानी अप्रैल का महीना मौसम के हवाले से काफ़ी सख्त था। गैर मामूली गर्मी थी पाकिस्तान के मैदानी इलाकों में, और मई के महीने में भी बारिशें मामूल से कम, गर्मी की शिद्दत मामूल से कुछ ज़्यादा, लेकिन बाज़ इलाकों में गैर मामूली बारिश का इम्कान इसी महीने के दौरान। तो तफसील के मुताबिक पिछले चंद दिनों के दौरान मिडल ईस्ट के मुख्तलिफ इलाकों में, जिसमें सऊदी अरब के इलाके, कुवैत, कतर, यूएई के इलाके, ईरान और अफ़गानिस्तान में बारिश देने वाले बादल इस वक्त अफ़गानिस्तान और ईरान के शुमाल में मौजूद, और इन्हीं में से कुछ बादल अगले 2 से 4 दिनों के दौरान पाकिस्तान के बालाई इलाकों में, वस्ती इलाकों में दाखिल होंगे, और इंशाअल्लाह अगले 2 दिनों के दौरान तमाम मैदानी इलाकों में गर्मी की शिद्दत में कमी होने का इम्कान है। तफसील के मुताबिक सुबह बलूचिस्तान में कल शाम कल रात भी गहरे बादल थे। आज भी बलूचिस्तान के जो शुमाली हिस्से हैं, जिसमें किला सैफुल्ला इलाके, जोब, मूसा खेल के इलाके, मुस्लिम बाग, इसके अलावा जनूब में जो कोलू के इलाके हैं, डेरा बुगटी, झलमक्सी, हत्ता के कोयटा, पशीन के इलाकों में भी बादल बनेंगे। तो आज भी और अगले 3 दिनों के दौरान रोज़ाना शाम के वक्त, रात के वक्त बलूचिस्तान के शुमाली हिस्सों में बादल बनेंगे। बाज़ इलाकों में तेज़ हवाएँ, बाज़ इलाकों में बारिश का इम्कान, और बहुत अच्छी रेनफॉल होगी कोलू में, और इसके शुमाल में जो मुस्लिम बाग के इलाके, इसके अलावा जो मिजरी घर के इलाके, इन इलाकों में बहुत अच्छी बारिश होगी। बलूचिस्तान के जो जनूबी और वस्ती इलाके हैं, जिसमें वाशुक है, कलात है, खुशदार के इलाके, मज़ीद जनूब में जो अवरान, तुर्बत, पंजगूर के इलाके, साहिली पट्टी, इन इलाकों में तेज़ हवाएँ चलेगी, बारिश के इम्कानात काफ़ी कम। और इसके अलावा जो नहरी इलाके हैं बलूचिस्तान के, जिसमें जाफराबाद के इलाके, नसीराबाद, सोबतपुर के इलाके, इन इलाकों में गंदम की कटाई काफ़ी हद तक मुकम्मल हो चुकी। तेज़ हवाएँ चलेंगी अगले 2 दिनों के दौरान। तो गंदम के काश्तकार, चाहे सुबह बलूचिस्तान के नहरी इलाकों का किसान हो या बारानी इलाकों का किसान, तो अगले 2-3 दिनों के दौरान अपनी फसलों का ख़ास ख्याल रखें। 3 दिन के बाद बलूचिस्तान के तमाम इलाकों में मौसम खुश्क होगा, और अगले हफ्ते के दौरान बलूचिस्तान के 90% इलाकों में मौसम खुश्क होगा, और अगले हफ्ते गर्मी की शिद्दत में दोबारा इजाफा होगा। अब कुछ बात हो जाए तफसीलन सुबह सिंध के मौसम की। सुबह सिंध में माह अप्रैल मौसम के हवाले से काफ़ी सख्त था। मैदानी इलाकों में शदीद गर्मी थी, और पिछले चंद दिनों के दौरान तो जो सिंध के बालाई और वस्ती इलाके, जिसमें नवाब शाह के इलाके, जैकबाबाद, कश्मोर, लारकाना के इलाके, शदीद गर्मी थी। बेशतर इलाकों में टेम्परेचर 47 से ज़्यादा, और कुछ इलाकों में तो 49 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास था। लेकिन इंशाल्लाह अगले 2-3 दिनों में मौसम अच्छा होगा। ईद की छुट्टियों के दौरान सुबह सिंध के बालाई इलाकों में, वस्ती इलाकों में तेज़ हवाएँ चलेंगी, और सुबह सिंध के जितने नहरी इलाके, जिसमें सखर, घोटकी, शिकारपुर, कश्मोर, खैरपुर, लारकाना के इलाके, सागर, नवाब शाह, और जनूब में जो मीरपुर खास, टंडोक, कैसर, थर पारकर के इलाकों में उमरकोट, बदीन, ठट्ठा, सजावल, दादू, हाला, सेवन शरीफ, इन तमाम इलाकों में मौसम खुश्क होगा। और जो जनूबी और साहिली पट्टी है, जिसमें कराची, बदीन, ठट्ठा के इलाके, इन इलाकों में अगले 2-3 दिनों के दौरान तेज़ हवाएँ चलेंगी। तो इंशाल्लाह इस हफ्ते के दौरान, अगले चंद दिनों के दौरान, सुबह सिंध के 80% इलाकों में मौसम खुश्क, तेज़ हवाओं की वजह से गर्मी की शिद्दत मामूल से कुछ कम। लेकिन सिंध के जो इंतहाई शुमाली हिस्से हैं, जिसमें खसूसन जैकबाबाद और उससे मुल्का इलाकों में आज रात या कल शाम या कल रात के वक्त तेज़ हवाओं, आंधी के साथ कुछ इलाकों में बारिश होने के कुछ इम्कान। और अब कुछ तफसीलन बात हो जाए सुबह पंजाब के मौसम की। कई दिनों से सुबह पंजाब में मौसम खुश्क, पिछले 3 दिनों से वस्ती पंजाब, जनूबी पंजाब में शदीद गर्मी, और सुबह सिंध में अभी तक गंदम की कटाई बाज़ इलाकों में होना बाकी है, बल्कि बेशतर इलाकों में गंदम की फसल कटाई के बाद खेतों में रखी है। तो पंजाब में जो गंदम के काश्तकार हैं, वो जल्द से जल्द अगले 2 दिनों के दौरान अपनी फसल को समेट लें, क्योंकि पंजाब के बाज़ इलाकों में 1 दिन के बाद, बाज़ इलाकों में 2 दिन के बाद, और बाज़ इलाकों में 3 दिन के बाद कहीं हवाएं, कहीं आंधी और कहीं बारिश होने का इम्कान। तो जनूबी पंजाब में आज रात कुछ बादल दाखिल होंगे। कल इंशाल्लाह बाद दोपहर शाम के वक्त
جنوبی پنجاب میں جتنے بھی علاقے جس میں خصوصاً کوئے سلیمان سے ملکہ علاقوں میں بھاٹی کیسرانی ہو گیا، جام پور، مزید جنوب میں جتنے علاقے ہو گئے، رجحان کے علاقے، ڈیرہ غازی خان، اس کے شمال میں جتنے علاقے ہیں، حتیٰ کہ فورٹ منرو، سخی سرور کے علاقوں میں اگلے 2 دنوں میں ایک بہت اچھی بارش کا امکان ہے۔ اور جنوبی پنجاب کے دیگر علاقوں میں جس میں رحیم جان خان ہے، صادق آباد، لودھرا کے علاقے، بھاول نگر، بھاولپور، چشتیاں، حاصل پور کے علاقے، ڈونگا بونگا کے علاقے، ان علاقوں میں گرمی کی شدت کافی زیادہ تھی، لیکن انشاءاللہ اگلے 3 دنوں کے دوران شام یا رات کے وقت کبھی بادل کبھی تیز ہوائیں اور کچھ علاقوں میں بارش کے کچھ امکانات۔ تو اس ہفتے جنوبی پنجاب میں گرمی کی شدت معمول سے کم ہوگی، جبکہ میلسی، ملتان، خانے وال، بورے والا اور اس سے ملکہ کچھ علاقوں میں تو تیز ہواؤں یا آندھی کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے۔ اور پنجاب کے جو وسطی علاقے ہیں جس میں پاک پتن کے علاقے، عارف والا، بورے والا، صاحب وال اور کاڑا کے علاقوں میں عید کے سیکنڈ یعنی بدھ کی شام، بدھ کی رات یا جمعرات کے روز تیز ہواؤں یا آندھی کے ساتھ بارش ہونے کا امکان۔ اور پنجاب کے دیگر نہری علاقوں میں جس میں لاہور، شیخوپورہ، قصور، حافظ آباد، گجرات، منڈی بہاؤدین کے علاقے، فیصل آباد، ٹوبر ٹیک، سنگھ جھنگ، سرگودا، خوشاب کے علاقوں میں تو کہیں 1 اور کہیں 2 بارشوں کا امکان اسی ہفتے کے دوران۔ تھل کے علاقوں میں جس میں ضلع میانوالی، لیا، بھکھر اور مزید جنوب میں مظفر گڑھ کے علاقوں میں بھی اگلے 2 دنوں کے دوران ایک بہت اچھی بارش ہوگی۔ اور خطہ پوٹوہار کے بارانی علاقوں میں جس میں ضلع اٹک، راولپنڈی، جیلم اور چکوال میں آج شام آج رات بادل، بعض علاقوں میں تیز ہوائیں، لیکن منگل، بدھ اور جمعرات کے روز ان 3 دنوں میں خطہ پوٹوہار اور تھل کے علاقوں میں کہیں 1 کہیں 2 بارشوں کا امکان۔ اور آخر میں کچھ تفصیلاً موسم کی بات ہو جائے خیبر پختونخوا کے۔ خیبر پختونخوا میں وقفے سے بادلوں کی وجہ سے، تیز ہواؤں کی وجہ سے اس ہفتے کے دوران موسم کافی پلیزنٹ ہوگا، بیشتر بالائی اور کچھ وسطی علاقوں میں بارشیں ہوں گی۔ تفصیل کے مطابق تو آج شام آج رات خیبر پختونخوا کے 90% علاقوں میں بادل بنیں گے۔ بالائی علاقوں میں جس میں وادی چترال کے علاقے، اس کے مزید جنوب میں جو دیر کے علاقے ہیں، مالاکنڈ، مینگورا، ان تمام علاقوں میں اس ہفتے کے دوران کہیں 2 کہیں 3 بارشوں کا امکان۔ اس کے علاوہ جو ایبٹ آباد، ہری پور، مانسیرا، شانگلہ، بنیر، کوہستان، تیمر، گھرا کے علاقے، ان علاقوں میں بھی کل سے آپ دیکھیں گے موسم تبدیل ہوگا، گرمی کی حدت کم ہوگی، بعض علاقوں میں تیز ہوائیں، بعض علاقوں میں بہت اچھی بارش کا امکان۔ اور دیگر علاقوں میں جس میں خصوصاً وادی پشاور کے علاقے، کوہاٹ، ہنگو کے علاقے، اس کے مغرب میں جو وزیرستان کے علاقے ہیں، وانا کے علاقے، محمد کے علاقے، ان تمام علاقوں میں تو 2 بہت اچھی بارشیں ہوں گی اگلے 3 دنوں کے دوران۔ اور جنوبی خیبر پختونخوا میں ڈی آئی خان، لکی مروت، ٹانگ، بنو میں بیشتر علاقوں میں بادل، بعض علاقوں میں تیز ہوائیں، لیکن بارش ہونے کے کچھ امکانات خیبر پختونخوا کے جنوبی علاقوں میں۔ اور انشاءاللہ اسی ہفتے کے دوران گلگت بلتستان کی وادیوں میں، کشمیر کی وادیوں میں بھی وقفے سے بارشیں ہونے کا امکان۔ تو اس مہینے کے دوران یعنی ماہ مئی کے دوران بعض علاقوں میں بارشیں معمول سے کم ہوں گی، میدانی علاقوں میں گرمی کی حدت معمول سے زیادہ ہوگی۔ ایک سپیل اسی ہفتے کے دوران ہوگا، سیکنڈ سپیل اس مہینے کے وسط میں ہوگا، اور ایک تیسرا سپیل ہوگا ماہ مئی کے آخری ہفتے میں۔ تو بارشیں معمول سے کم، گرمی کی حدت معمول سے کافی زیادہ۔ ماہ اپریل کی اور ماہ مئی کے دوران ٹیمپریچر کے ٹرینڈ کو دیکھتے ہوئے، غیر معمولی گرمی کو دیکھتے ہوئے لگتا ہے کہ اس سال مانسون بہت اچھا ہوگا، وقت سے پہلے ہوگا، اور پاکستان میں جو خریف کی فصلیں ہیں، خصوصاً گنے کی فصل کے لیے اور چاول کی فصل کے لیے انشاءاللہ آنے والا مانسون سیزن کافی فائدہ مند ہوگا۔ موسم جان کر فصل اگائیں، موسم جان کر فصل اٹھائیں۔ انتہائی بھروسے اور ذمہ داری کے ساتھ ماہر موسمیات ڈاکٹر حنیف سے سبسکرائب کریں اپنا چینل موسم ڈاکٹر حنیف کے ساتھ۔